तो सामीन करम, आज मैं आपको अपने एक दोस्त, चाइनीज दोस्त है मेरा, उससे आपकी मुलाकात कराना चाहता हूँ। उसका नाम है सुलेमान सीनी। मुझसे उम्र में यकीनन छोटा है, मदीना यूनिवर्सिटी से फारग है, दुबला पतला है, छोटे से कद का है, लेकिन जितने छोटे कद का है उतना बड़ा आदमी है। मैंने अपनी ज़िंदगी में जो बेशुमार ज़हीन फ़तीन लोग देखे हैं उनमें से वो एक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें आपने इरशाद फरमाया कि सबतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु यौमन ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु, कि क़यामत वाले दिन 7 किस्म के आदमी ऐसे होंगे जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने अर्श का साया नसीब फरमाएंगे जिस दिन और कोई साया नहीं होगा। और उन 7 खुशकिस्मत लोगों में से फरमाया रजुलान तहाब्बा फिल्लाह इज्तमा अलैहि व तफर्रक़ा अलैहि, कि 2 आदमी ऐसे हैं जो अल्लाह के लिए एक दूसरे के साथ मोहब्बत करते हैं। इज्तमा अलैहि व तफर्रक़ा अलैहि, मिलते हैं तो अल्लाह के लिए, जुदा होते हैं अल्लाह के लिए। मोहब्बत, प्यार, दुश्मनी, हमारा पैमाना किसके लिए? अल्लाह के लिए। सलमान सीनी से मैं कहा करता हूं कि सलमान देखो मेरी बात सुनो, मेरा तेरा रिश्ता सिर्फ और सिर्फ कलमे का रिश्ता है, और तुम वो आदमी हो जिससे मैंने कभी कोई ना मुफाद उठाया है, ना तूने मुझसे उठाया है, ना मैंने तुझसे कर्जा लिया है, ना तूने मुझसे कर्जा लिया है। तो क़यामत वाले दिन मैंने तुझे अल्लाह के रूबरू पेश करना है और मैंने कहना है कि या अल्लाह, ये वो बंदा है जिससे मैं तेरी ज़ात के लिए मोहब्बत करता हूँ। एक दिन ऐसा हुआ कि उसने मुझे बताया, उसने कहा कि अब्दुल मालिक, मैंने तुम्हारे नाम के साथ ये लिखा है कि रफ़ीक फिल जन्ना, यानी रफ़ीक फिल जन्ना आप समझते हैं कि जन्नत का रफ़ीक है। अब्दुल मालिक मेरा जन्नत का रफ़ीक है। तो मुझे बड़ी खुशी हुई। सलमान सीनी के बारे में मैं अगर वाक़अतन लंबी बातें की जा सकती हैं, अजीम आदमी, इंतहाई ज़हीन फ़तीन, और मैंने अर्ज़ किया मदीना यूनिवर्सिटी से फारग, और अरबी ज़बान उसको इतनी अच्छी आती है कि उसने किताबें लिखी हैं अरबी ज़बान के अंदर। हमने जो कुरान पाक का चाइनीज़ ज़बान में तर्जमा दारुल-इस्लाम ने किया, उसका असल सेहरा वो सलमान सीनी के नाम ही जानता है। मुझे तो अरबी चाइनीज़ ज़बान का एक लफ्ज़ भी नहीं आता है। तो चाइनीज़ में जब हमने तर्जमे का प्रोग्राम बनाया तो मैंने उससे कहा कि देखो, हमें को आदमी चाहिए, अल्लाह उसको जज़ाए खैर अता फरमाए। तर्जमा तो बड़ा पुराना हुआ है चाइनीज़ ज़बान में कुरान पाक का, लेकिन उसने अपने एक दोस्त डॉक्टर हबीबुल्लाह, उसको हमें दिया। और मुझे वो दिन याद है बड़ा अच्छा। मैं चाइना में था और निम्बो एक शहर है, तकरीबन वहाँ से कोई 200-250 किलोमीटर की मुसाफत पर शंघाई शहर है। और शंघाई इतना बड़ा शहर है, इतना बड़ा शहर है। मुझे याद है कि जिस वक्त वहाँ से, उस वक्त एक तकरीबन 16-18 साल पुरानी बात है, 16-17 साल, तो मेरा जो एग्जेक्टिव था निम्बो में, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है वो मुसलमान हो गया। तो मैंने शंघाई में आना था, तो उसने उस वक्त तक GPS का मुझे नहीं पता था। तो टैक्सी के अंदर उसने मुझे बैठाया और उसने GPS के ऊपर लिखा उसने एड्रेस, और मुझे ऐसे ना थपथपाते हुए कहने लगा, मिस्टर मुजाहिद, डोंट वरी, यू विल रीच ऑन योर डेस्टिनेशन विदाउट एनी। क्या भाई, ये ड्राइवर को पता होगा? वो बाद में मुझे पता चला कि ये कमाल ड्राइवर का नहीं है, वो GPS का है। होटल था, मुस्लिम रेस्टोरेंट था, अजीज़ो, हम वहाँ पे बैठ गए और भी मुसलमान आ गए वहाँ पर। और क्योंकि मुस्लिम रेस्टोरेंट था तो उन्होंने एक कमरा छोटा सा बनाया हुआ था नमाज पढ़ने के लिए। मेरी खुशकिस्मती, मुझे कहने लगे, मुजाहिद साहब आज अजान आप दें। इंसान की तबीयत, इंसान के ऊपर मुख्तलिफ कैफियत आती रहती हैं। मैंने सोचा, मैंने कहा अब्दुल मालिक, चाइना की सरजमीन जो कम्युनिस्टों की सरजमीन है, जिसमें इस्लाम का नाम लेना भी बाज़ का जुर्म बन जाता है। मैंने अपनी किताब के अंदर लिखा है, फिर मेरी आवाज़ बुलंद होती चली गई,
نماز کا وقت آیا، جس وقت جماعت کھڑی ہونے لگی، مجھے کہنے لگے مجاہد صاحب آج آپ نے جماعت کرانی ہے۔ نماز پڑھنے کے بعد بیٹھ گئے، کہنے لگے کہ یہ ہوٹل، جس ہوٹل کے اندر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مسلمانوں کے املاک میں سے ہے۔ عزیزو، آپ کو تعجب ہوگا کہ چائنا میں مسلمانوں کا بہت سارا اوقاف موجود ہے۔ اسی حبیب اللہ کی جس کی میں بات کرنے لگا ہوں، اس نے بخاری شریف کا چائنی زبان میں ترجمہ کیا اور کافی سال لگا دیے ترجمہ کرنے میں۔ اب جس وقت اس کو شائع کرنے کا موقع آیا تو کئی جلدوں میں تھا کام، مجھے انہوں نے پیشکش کی، کہنے لگے جی کہ آپ چھاپ دیں، ہمارے پاس وسائل نہیں تھے۔ اور آپ کو یہ خوشی ہوگی کہ وہ بخاری شریف کا ترجمہ جو چائنی زبان کے اندر ہوا، 10,000 نسخہ، وہ مسلمانوں کے اوقاف میں سے اس کو پیسہ دیا گیا اور اس اوقاف میں سے وہ پیسہ لے کے اس کو چھایا کیا گیا۔ میں بات کر رہا تھا قرآن پاک کے ترجمے کی، اس ہوٹل کے اندر مسلمان آ گئے، وہ حبیب اللہ بھی آ گیا جس نے بعد میں ترجمہ کیا ہمارے لیے، اور پھر ہم وہاں پر کئی گھنٹے بیٹھے رہے۔ وہ زندگی کی میری بہترین، اگلے دن میری فلائٹ تھی واپسی کے لیے، بہترین راتوں میں سے ایک رات تھی جس میں ہم نے کئی گھنٹے قرآن پاک کا ترجمہ، اس کا منصوبہ بندی اور اس کے بارے میں باتیں ہوتی رہیں۔ سلمان سینی جو ہے، اس نے 250 سے زیادہ مساجد تعمیر کروائی۔ اس کا ایک علاقہ ہے جس کا نام ہے لنجو، یہ بیجنگ سے تقریباً 1000 کلومیٹر شمال کی جانب واقع ہے، اور اس میں مسلمان کافی بڑی تعداد میں بستے ہیں۔ پچھلے دنوں کی بات ہے، میں نے اس کیا نا کہ جس کے ساتھ قریبی لگاؤ ہو تو آدمی اس کی ایک ایک بات کے اوپر، میں نے ایک دن اس کو پکڑا، مجھے یاد ہے، اپنے ایسے بغل میں آ جاتا ہے تو میں اس کو لے کے اپنے گھر چلا گیا۔ میں نے کہا سلمان بات سنو، یہ میرا گھر ہے، واللہ جو چیز چاہو اٹھا کے لے جاؤ، مجھے خوشی ہوگی کہ تم میرے گھر میں آیا ہے، مانگو مجھ سے کیا مانگتے ہو۔ تو ہم دونوں نے آخر میں یہی کہا کہ ہم دونوں اللہ تعالیٰ سے جنت مانگتے ہیں کہ جنت میں ہمیں اکٹھا کر دے۔ مالی طور پر وہ بندہ بہت امیر ہے، بلکہ سچی بات پوچھتے ہیں مجھ سے، آپ سے کہیں زیادہ امیر آدمی ہے۔ 3 سال پرانی بات ہے، میں کوالالمپور گیا تو میرے علم میں تھا کہ سلمان وہاں پہ رہتا ہے۔ میرے اللہ کا شکر ہے، وہاں پہ ہمارا مندوب ہے دارالسلام کا، میرے لیے موقع تھا، لیکن ایئرپورٹ پہ کون لینے کے لیے آئے تو میں نے سلمان کو فون کیا۔ میں نے کہا سلمان، میں چاہتا ہوں تو آ، اس لیے کہ کوالالمپور کا ایئرپورٹ اور شہر خاصا دور ہے، تقریباً 1 گھنٹے کی مسافت بن جاتی ہے، رات کا وقت ہے، ہماری باتیں کبھی ختم نہیں ہوئیں۔ اس کو عربی میں نے عرض کیا کہ عربی اس کی بہت اچھی ہے، تھوڑی بہت مجھے بھی عربی آتی ہے، ہماری آپس میں کمیونیکیشن جو ہے وہ عربی زبان کے اندر ہی ہوتی ہے۔ میں اس سے مسلمانوں کے حالات سننا چاہتا تھا۔ سلمان سینی، اس نے لنجو کے اندر 1 ایکڑ سے بڑی جگہ پر مسجد بنائی ہے۔ وہ مسجد کیسے بنی، کتنے وہ فلور میں ہے، کتنے اس کے بیسمنٹ ہے، کتنی اس کی بڑی پارکنگ ہے، اتنی بات کہہ کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ ذہین آدمی مسلمان، سبحان اللہ، پیسے اس کے بعد ہی ختم ہو گئے۔ سلمان مسجد بنانی تھی، اس نے کیا کیا، ایک بڑے تاجر کے پاس، مسلمان تاجر تھا وہ، اس کے پاس گیا، اس کو کہنے لگا بات سن یار، ہمارے پاس پیسے کوئی نہیں ہے اور ہمیں وائٹ منی چاہیے، یہاں کی لوکل پیسہ چاہیے، باہر سے پیسہ نہیں چاہیے، ایسا کر تو مسجد بنا دے۔ یہ جو پارکنگ ہے غالباً 200 گاڑیاں اس میں پارک ہو سکتی ہیں یا اس سے زیادہ۔ کہنے لگا 20 سال کے لیے میں تمہیں لکھ کے دے دیتا ہوں کہ یہ تم مجھ سے کرائے پہ لے لو اور اس کا کرایہ ایڈوانس پے کر دو، اس پارکنگ کا کرایہ ایڈوانس پے کر دو اور ہمیں یہ مسجد بنا دو۔ عزیزو، میں آپ سے ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، بڑے بڑے کام سوچا کریں، بڑے بڑے کام کیا کریں، چھوٹے کام نہ سوچا کریں۔ مسلمان اپنے گول چھوٹے نہ رکھیں، بڑے گول رکھیں، بڑی سوچ رکھیں، سلمان سینی کی طرح بنیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔